मेरा नाम राहिला है, 27 साल की हूँ, कद काट और शक्ल सूरत से अच्छी भली हूँ। लिखना मेरा शौक नहीं है, पर दूसरों की कहानियाँ पढ़ पढ़ के ख्याल आया कि क्यों ना अपनी कहानी भी आप लोगों से शायर करो। हवा कुछ यूँ था कि मैं इस वक्त तकरीबन 16 साल की थी जब हमारे मीट्रिक के इम्तहान होने वाले थे। मैं कोई बहुत कमज़ोर स्टूडेंट तो ना थी, पर कोई बहुत ज़हीन स्टूडेंट भी न थी, जिस वजह से इम्तिहानात की तैयारी के लिए मुझे किसी न किसी से रहनुमाई की ज़रूरत थी। मेरे खाला का बेटा आमिर भी एक अच्छा था और वो हमारे घर से ज़्यादा दूर भी नहीं रहता था। मैंने अम्मी जान से कहा कि वो आमिर भाई से बात करें, फिर वो फारिग वक्त में मुझे पढ़ा दिया करें। इस तरह मुझे ट्यूशन के लिए ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा, आने जाने की परेशानी भी नहीं होगी और वक्त भी ज़ाय नहीं होगा। उम्मी इसी दिन आमिर भाई से बात कराएं और उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने आमिर से बात कर ली है और वो हर शाम 07:30 से 6 तक आया करेगा मुझे पढ़ाने। इस दिन मैंने जल्दी जल्दी तमाम काम ख़त्म है और अपनी किताबें लेकर रूम में पढ़ने बैठ गए। तकरीबन 7 बजे होंगे जब आमिर भाई हमारे घर आए। आमिर भाई की उम्र इस वक्त 25 साल के करीब थी और काफ़ी वजह और हंदसम शख्सियत के मालिक थे। रस्म सलाम दादा के बाद मुझसे मुखातब होते हुए बोले, अच्छा तो मेरे शागिर्द पढ़ाई के लिए तैयार। मैंने भी सब हिलाते हुए कहा कि जी भाई जान, ये बताओ किस सब्जेक्ट में खुद को ज़्यादा कमज़ोर समझती हो। आमिर भाई ने मेरी किताब उठाकर इसके वरक खिलते हुए किताब पर ही नज़रें जमाए मुझसे दूसरा सवाल पूछा तो मैंने उन्हें बताया कि मैथ और इंग्लिश में कमज़ोर हूँ। मैं थोड़ा समेट कर बैठी हुई थी और बात करते हुए भी थोड़ी डर रही थी। आमिर भाई ने किताब मेज़ इस पर रखते हुए मेरी जानिब देखा और बोले, अगर इसी तरह तुम घबराए और डरते रहोगी तो मेरा नहीं ख्याल कि मैं तुमको जो कुछ पढ़ाऊँगा वह तुमको ज़हन नशीन भी करा सकूँगा। लिहाजा डरने घबराने की ज़रूरत नहीं। हम बड़े दोस्ताना माहौल में स्टडी करेंगे और जो कुछ भी पढ़े गए इसे याद भी रखेंगे। जी बेहतर। मैं खुद को थोड़ा बेहतर जाहिर करने की कोशिश करते हुए बोली। इस दिन पढ़ाई तो कोई ख़ास न हुई, अलबत्ता आमिर भाई ने अपने बातों और चटकलों की मदद से मेरी घबराहट दूर कर दी। मैं अब काफ़ी ठीक महसूस कर रही थी। यही वजह थी कि मैं आमिर भाई के चटकलों का जवाब भी चटकलों की सूरत ही दे रही थी। मेरा चंचलपन बेदार हो चुका था। आमिर भाई ने थोड़ी सी मैथ की मश्क कराई और इंग्लिश कल से शुरू करने का कहकर घर के लिए जाने लगे। इम्मी ने उन्हें रोक लिया कि चाय तो पीते जाए। आमिर भाई भी चाय के लिए बैठ गए। चाय और थोड़ी गिप शिप के बाद आमिर भाई कल शाम 107 आने का कहकर घर चले गए। तकरीबन 2 हफ्तों तक मामलात ऐसे ही चलते रहे। वो वक्त के खासे पाबंद थे, वक्तों पर आते और अपना काम वक्त पर ख़त्म करके चले जाते। इनकी शख्सियत जाजिब नज़र तो थी ही, इनके पढ़ाने और समझाने का अंदाज़ भी खूब था। यही वजह थी कि मैं आमिर भाई की ग्रोदिदा हो चुकी और इनसे काफ़ी बेतकल्फ़ी भी हो चुकी थी। इस दिन आमिर भाई मुझे मैथ की मश्क करा रहे थे। जब इम्मी चाय ले आए, इन्होंने चाय पास पड़े मेज़ पर रखी और बोले कि चाय ठंडी होने से पहले पी लेना। ये कहकर वो वापस किचन में चली गईं। मशक हुई तो मैंने चाय की प्याली उठाकर आमिर भाई को देना चाहिए तो पता नहीं क्या हुआ कि मेरा हाथ कांप गया और सारी की सारी चाय भाई आमिर के ऊपर गिर गई, जिससे उनकी शर्ट भीग गई। मेरे तो आसान खुता हो गए। दौड़ती हुई गई और तौलिया उठा लाई। मैं बार बार आमिर भाई को सूरी बोल रही थी और साथ ही साथ इनकी शर्ट को तौलिए से साफ करने की कोशिश कर रही थी। अब जले तो नहीं भाई जान, मैंने मुसलसल तौलिया रगड़ते हुए पूछा। चाय से तो नहीं जला, लेकिन अब बैठ जाओ, कोई बड़ी बात नहीं। और इसी तरह तौलिया से उनकी शर्ट को साफ करने में लगी रही। आमिर भाई ने मुझे रोक दिया और बोले, बस करो मोटी, घर में मुझे सब इसी नाम से बुलाते थे, लेकिन मैं खुद में बहुत शर्मिंदा थी। इसीलिए जब मैंने उन्हें इस शफकत से पेश आते देखा तो मेरी आंखों से आंसू निकल आए। इन्होंने जब मुझे यूरोते देखा तो बोले, रोती क्यों हो, तुमने जानबूझकर चाय थोली गराई, ये तो हादिसाती ऐसे हुआ।
ان کے حوصلہ بڑھانے پر مجھے حوصلہ ہوا اور میں نے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، جانتی ہوں کہ حادثہ ہوا ہے، لیکن حادثات بھی تو کسی نہ کسی غلطی کا ہی نتیجہ ہوتے، اور اس حادثے کی غلطی کی میں ہی ذمہ دار ہوں۔ عامر بھائی بھی شاید ماحول کو خوشگوار بنانا چاہتے تھے، اس لیے بولے، موٹی میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم ایسے حادثات روز کیا کرو۔ وہ ہنس رہے تھے اور ان کی یہ ہنسی میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں بھی انہیں ہنستے دیکھ کر مسکرا دی۔ چلو واپس وہی سے شروع کرتے ہیں جہاں پر حادثہ ہوا تھا۔ میں نے واپس اپنی کرسی پر بیٹھ کر کتاب کھولنا چاہی تو عامر بھائی نے کہا، آج کا کام ختم کل دیکھیں گے، میں چلتا ہوں کیونکہ اس حالت میں تمہیں کچھ نہیں پڑھا پاؤں گا۔ عامر بھائی اپنی کس حالت کے بارے میں کہہ رہے تھے مجھے کچھ پتہ نہ چلا، میں تو یہی سمجھی کہ وہ اپنے کپڑوں کی وجہ سے کہہ رہے ہیں۔ عامر بھائی کے اندر کیا رونما ہو چکا تھا، میں بالکل انجان تھی۔ یہ واقعہ بار بار میرے دماغ میں گھوم رہا تھا، مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ کب نیند آ گئے اور میں نیند کی گہری وادی میں غوطے کھانے لگی۔ اس وقت میں نے دوبارہ خواب میں عامر بھائی کو دیکھا۔ کبھی ہم کسی ندی کے کنارے بیٹھے باتیں کر رہے ہوتے، کبھی کسی پارک کے کونے میں کسی بنچ پر بیٹھے کچھ راز و نیاز کی باتیں کر رہے ہوتے، کبھی جنگلوں اور صحراؤں میں تو کبھی تھاٹے مارتے سمندر کی لہروں سے کھیل رہے ہوتے۔ غرض اس رات میں نے اور عامر بھائی نے مل کر دنیا جہان کی سیر کی۔ میں اس دن بہت گہری نیند سوئی۔ صبح اٹھیں تو میرے خواب کا ہر منظر میرے ذہن میں نقش تھا۔ میں بستر سے اٹھنا ہی نہیں چاہ رہی تھی، میں ان خوابوں کی دنیا سے نکلنا ہی نہیں چاہ رہی تھی۔ مجھے علم نہیں کہ ایسا کیوں ہوا۔ آخر 9 بجے بھائی عامر گھر جانے کے لیے اٹھے تو میں بھی کتابیں سمیٹ کر نیکسٹ میں واپس جائیں گے روم میں آئی تو شہزاد بھائی وہاں موجود نہیں تھے۔ مجھے پریشانی ہوئی کہ ایسا کیا ہوا کہ وہ بتائے بغیر ہی چلے گئے۔ 80 وقت امیداں روم میں آئی تو انہوں نے بتایا کہ شہزاد کہہ رہا تھا کہ اس کے سر میں درد ہو رہا ہے اور بجلی بھی نہیں ہے، اس لیے وہ گھر جا رہا ہے۔ میں نے بھی کتابیں سمیٹیں اور اپنے بیڈ روم میں چلی آئی۔ میری سوچ کا محور بس شہزاد بھائی ہی تھے۔ اس رات بھی میں انہی سوچوں میں رقص ہو گئی۔ صبح ہتھی تو شہزاد بھائی کے ہی شہر میں سارا دن مسحور ہوتی رہی۔ شام ہونے سے پہلے ہی میں شام کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ شہزاد بھائی آج کیسے برتاؤ کرتے ہیں، لیکن وقت ہونے کے باوجود وہ نہیں آئے۔ میں انتظار کرتی رہی، لیکن میرا انتظار بس انتظار ہے رہا۔ ونیت 6 AM تک نہیں آئے تو میں نے امید سے کہا کہ خیر ہو شہزاد بھائی، پتہ نہیں آج کیوں نہیں آئے۔ امی نے کہا کوئی اور کام پڑ گیا ہوگا اس لیے نہیں آ سکا ہوگا۔ میں نے کہا نہیں، میکل جب وہ بیٹھے تو ان کی طبیعت ٹھیک کیا، پتہ نہیں وہ ابھی تک ٹھیک نہ ہوئے ہوں۔ آپ کالا کو فون کر کے ان کا پتہ تو کرائیں۔ امی کو بھی جیسے کچھ یاد آیا تو انہوں نے خالہ کو فون لگایا۔ تب خالہ نے بتایا کہ شہزاد توکل سے سخت بخار میں تپ رہا ہے۔ صبح میں انگی کو ساتھ لے کر ان کا پتہ لینے خالہ کے گھر گئے تو دیکھا شہزاد بھائی واقعی بخار کی وجہ سے بستر میں پڑے تھے۔ تھوڑی سی رسمی بات چیت کے بعد میں ادھر ہی بیٹھ گئی۔ خالہ اور امی بھی ساتھ بیٹھی اپنی باتوں میں مصروف ہو گئی۔ شہزاد بھائی نے اقبالگی ہماری طرف دیکھا، پھر انہوں نے اپنی آنکھیں موند لے۔ ہم خالہ اور امی کی موجودگی میں کوئی بات نہیں کر سکتے تھے، اس لیے ہم خاموش بیٹھے تھے جبکہ خالہ اور امی باتیں کر رہے تھے۔ باتوں باتوں میں خالہ نے بتایا کہ ان کی سہیلی کی بیٹی کی شادی تھی جہاں ان کا جانا بہت ضروری تھا، لیکن نہیں جا سکتی۔ اب میں پوچھ رہی تھی کیوں نہیں جا سکتی ہو تو خالہ بولیں جس کے ساتھ جانا تھا وہ تو بستر پر پڑا ہے، اور آپ کے بھائی صاحب خالو بھی آفس سے چھٹی نہیں لے سکی کہ ان کے ساتھ چلی جاتی امی، چونکہ خالہ کی سہیلی کو جانتی تھی اور انہیں پتا تھا کہ وہ کدھر رہتی ہیں، اس لیے خالہ سے بولیں تمہاری سہیلی کون سا دوسرے شہر میں رہتی ہے، ٹیکسی پکڑو اور 23 گھنٹے میں واپس آ جاؤ۔ میں نے یہ سانحہ تو میرے دماغ میں ادا آیا کہ اگر امی اور خالہ شادی پر چلی جائیں تو مجھے شہزاد بھائی سے اکیلے میں بات کرنے کا موقع مل جائے گا۔ یہی سوچ کر میں نے بھی امید کی تائید میں کہا خالہ اگر آپ کی سہیلی 80 شہر میں رہتی ہیں تو تب آپ ضرور ہو آئیں۔
शहजाद भाई की फिक्र ना करें, 2-3 घंटों तक हम उनकी तीमारदारी कर लेंगे। खाला और उम्मीद दोनों को मैंने शादी में जाने पर आमादा कर लिया। अगरचा उम्मीद जाना नहीं चाहते थी। इन दोनों के जाने के बाद में और शहजाद भाई अब घर में अकेले थे। कोई 15 मिनट तक हम में कोई बात ना हुई। शहजाद भाई वैसे ही आंखें मूंदे लेते रहे। शायद वो मेरा इंतजार कर रहे थे कि मैं कोई बात शुरू करूंगी, लेकिन मैं तज़ब जुल्म में रहिए के बाद शुरू कैसे करूं और कौन सी बात करूं। तन्हाई और खामोशी लो माहौल पर अजब पर सराह रेत थी। शहजाद भाई ने मेरी आंखें खोली और कहा, नबी लातिम ने मुझे जला डाला।